अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे वज़ीर आज़म के तर्जुमान बराए गैर मुल्की मीडिया मुशर्रफ ज़ैदी की, जिन्होंने इंटरनेशनल जरीदा है उससे गुफ्तगू की है और उसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान हर वक्त और हर सूरत सऊदी अरब के साथ खड़ा है, ज़रूरत पड़ी तो सऊदी अरब की हर हाल में मदद करेंगे। उन्होंने मज़ीद जो कहा है उसके अंदर कहा कि इसमें कोई सवाल ही नहीं और हम हर वक्त और हर सूरत जो है ना वो सऊदी अरब के साथ खड़े हुए दिखाई देंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो सिक्योरिटी ताउन है वो कोई नई बात नहीं है। दोनों ममालिक तवील अरसे से एक दूसरे के जो दिफाई मामलात हैं उसका ख्याल रखते आए हैं। इसके अलावा उनका कहना था कि फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर ने रियाद में सऊदी वज़ीर दिफा से मुलाकात करके मुश्तरका दिफाई इक़दामात पर बात की है और उनका कहना था कि वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार जंग के आगाज़ से ही ईरानी वज़ीर ख़ारजा के साथ राब्ते में हैं। अच्छा जी, इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट जो है वो टेलीफोनिक राब्ता हुआ है उसका जिक्र करते हैं। वो हुआ है वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का और जो ईरानी सदर हैं मसूद पज़ेश्कियान उनके दरमियान, और ये भी इंटरनेशनल मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है और ईरानी मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है और ऑब्वियसली फिर पाकिस्तानी मीडिया ने भी इसको रिपोर्ट किया है। उसकी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। ये जो टेलीफोनिक राब्ता हुआ है इसके अंदर जो ईरान के सदर हैं मसूद पज़ेश्कियान, उन्होंने कहा है कि ईरान का खित्ते के किसी भी मुल्क को निशाना बनाने का हरगिज़ कोई इरादा नहीं है और ईरान सिर्फ अपने दिफा तक महदूद रखे हालात को काबू में रखने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा उन्होंने कहा ईरान खित्ते के दीगर जो ममालिक हैं उनके साथ अमन कायम रखना चाहता है और कशीदगी के खात्मे के लिए संजीदा इक़दामात ज़रूरी हैं। अच्छा जी, जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, उनके हवाले से आया है कि उन्होंने जो गुफ्तगू की है ईरानी सदर के साथ उसमें उन्होंने कहा कि खित्ते में जो हालिया कशीदा सूरत हाल है उस पर तशवीश का इजहार किया है और तशवीश का इजहार करते हुए उन्होंने कहा है कि भाई पाकिस्तान खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और कशीदगी के खात्मे के लिए सिफारती कोशिशों और मुज़ाकरात को नागुज़ीर समझता है। इसके अलावा जो ईरानी सदर हैं उन्होंने इस बात के ऊपर जोर दिया है कि मौजूदा हालात में तमाम फ़रीक़ैन को तहम्मुल और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए ताकि सूरत हाल वो मज़ीद ख़राब ना हो। इसके अलावा उन्होंने ये भी ज़ोर दिया है कि जंग को रोकने और आलमी अमन बरकरार रखने के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी जो है इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको इस मसले पर संजीदगी से काम करना चाहिए। तो इम्पॉर्टेंट जो है ना वो राब्ते भी हो रहे हैं इस हवाले से और फर्दर भी इस हवाले से जो है ना जो भी राब्ते होंगे, जो भी डेवलपमेंट्स आएंगी वो हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। थोड़ी सी पॉलिटिकल जो खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। गुज़श्ता रोज़ 190 मिलियन पाउंड केस की भी समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इसके अलावा उज़्मा खान उनकी भी दरख्वास्त में थी और वहाँ पर एतजाज़ एहसन भी पहुँचे थे। वो तमाम तर जो तफसीलात हैं वो आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले 190 मिलियन पाउंड जो केस है उसकी बात कर लेते हैं, डिटेल में थोड़ा सा इसको कर लेते हैं। और इसके अंदर जो है ना वो स्पेशल प्रोसिक्यूटर नैब पर 1 लाख रुपए जुर्माना जो है ना वो आयद किया गया है। क्यों किया गया है वो भी बताते हैं। तैयारी ना हो आए ना तो फिर कुछ इस तरह से मामलात हो जाते हैं। अच्छा जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा मौतली की दरखास्तों पर जो समाअत है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरदार सरफराज डोकर और जस्टिस आसिफ ने की। बैरिस्टर एतजाज़ एहसन उसमें पेश हुए। उन्होंने कहा कि भाई उन्होंने पावर ऑफ अटर्नी इमरान खान से तस्दीक करवाने के लिए लतीफ़ खोसा साहब को भिजवाया। वकालतनामा के हसूल के लिए उन्हें अडयाला जेल के करीब भी जाने नहीं दिया जाता। इसके अलावा एतजाज़ हसन ने कहा कि समाअत यानी कल हुई उससे एक दिन पहले उन्होंने कहा कि अदालत ने एडवोकेट जनरल को हिदायत की कि वकालतनामा दस्तखत करवा कर देंगे। उन्होंने कहा कि ये किसी अदालत को नहीं मानते। अच्छा जी, चीफ जस्टिस सरफराज डोकर ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल को कोई भी वकालतनामा जब भेजा जाता है तो वो उसको जो है ना दस्तखत करवा देते हैं। बैरिस्टर जो सलमान सफदर हैं उन्होंने कहा कि मुझे क्लाइंट ने कभी नहीं कहा कि मेडिकल ग्राउंड पर जो है ना वो आपने केस लड़ें। और इसके अलावा उन्होंने एक हवाला दिया कि जो चीफ जस्टिस को कि भाई इस्लाम जो आपने मुल्तान बेंच में एक शख्स की बिनाई जाने पर कत्ल के मुकदमे में ज़मानत दी थी, मेरे क्लाइंट की तो 14 साल की कैद है और आज प्रोसिक्यूटर मौजूद नहीं। जिसके ऊपर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर उन्होंने इस्तफसार किया कि आपके प्रोसिक्यूटर मौजूद हैं जिन्होंने दलाल देने हैं। तो नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि नहीं सर, हमने मुतफरिक दरख्वास्त दायर की है। इस पर जो बैरिस्टर सलमान सफदर हैं उन्होंने कहा कि हमने तो मेडिकल का कहा है, नैब क्या मांग रहा है वो ये तो बता दें। हमारे मेडिकल ग्राउंड इजाफी होगी। इसके अलावा बैरिस्टर जो एतजाज़ एहसन है फिर उन्होंने कहा कि 65 दिन
بالکل تنہا جو ہے نا وہ رکھا گیا عمران خان کو، اور اس دوران ان کی جو ہے نا وہ آنکھ کا مسئلہ سامنے آیا ہے، جس کے اوپر جو بیرسٹر سلمان صفدر انہوں نے کہا کہ آج اسپیشل پروسیکیوٹر عدالت میں موجود کیوں نہیں، یہ دلائل دینے سے کیوں بھاگ رہے ہیں، جس کے بعد جو ہے نا عدالت نے پھر اسپیشل پروسیکیوٹر نیب کی عدم حاضری پر نیب کو 1 لاکھ روپیہ جرمانہ عائد کر دیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا سماعت ملتوی کر دی گئی۔ اچھا، اب بات کر لیتے ہیں عظمیٰ خان کی جو درخواست تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جو گزشتہ روز جس کے اوپر سماعت تھی ہسپتال منتقلی کے حوالے سے عمران خان کی۔ اس کے اوپر ہوا یہ ہے کہ جو عظمیٰ خان کے وکیل تھے انہوں نے کہا ہے کہ درخواست کے اوپر جو آبجیکشنز وغیرہ ہیں وہ ہم کلیئر کر کے تو دوبارہ آئیں گے۔ اچھا، اب فردر اس کے اندر ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آج جو ہے نا ایک اور بڑی امپورٹنٹ سماعت ہونی ہے، اور وہ توشہ خانہ 1 میں متفرق درخواست جو دائر کی گئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، لطیف کھوسہ ان کی طرف سے، کہ جو ہسپتال منتقلی کے حوالے سے، اور 1-2 روز قبل جو سماعت ہوئی تھی تو اس کے اندر بھی جو عدالت ہے انہوں نے کہا تھا کہ بھائی اس کے اندر وہ پہلے ہی ضمانت پہ ہیں، تو مطلب چیزیں جو ہے نا تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ہو گئی تھیں۔ لیکن آج بہرحال اس کی پھر سے سماعت ہے، اور عمران خان سے ملاقات کا بھی دن ہے۔ فہرست جو ہے وہ ڈیالہ جیل جا چکی ہے، ملاقات بہت عرصے سے نہیں ہو رہی۔ دیکھتے ہیں کہ آج جو ہے نا کیا ہوتا ہے، اور جو عدالت ہے اس کے اندر سماعت کے اندر باقی چیزیں کیا ہوتی ہیں۔ اچھا جی، جو میں نے بات کی تھی کہ جو اعتزاز احسن ہیں وہ بھی وہاں پر پہنچے تھے، تو علیمہ خان نے بھی اس حوالے سے گفتگو کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اعتزاز احسن گزشتہ روز جو ہے نا وہ خود آئے، اور ان کے فیملی کے ساتھ بہت قریبی ٹرمز ہیں، اور ہم ان کا دل سے جو ہے نا وہ شکریہ بھی ادا کرتے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اعتزاز احسن کی جو طبیعت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور ڈاکٹرز نے ان کو 6 دن کا بیڈ ریسٹ بھی کہا تھا، اس کے باوجود وہ یہاں پر آئے۔ بلکہ جب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو سرفراز ڈوگر ہیں ان سے جب ملاقات نہ ہونے پر انہوں نے ان کے ساتھ بیٹھ کر نا اعتزاز احسن لوگوں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے دھرنا بھی دیا تھا، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کا پیغام آیا ہے کہ عمران خان سے فیملی کی ملاقات کرانے کے لیے بھی اقدامات کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہوتا ہے۔ اب اعتزاز احسن نے بھی میڈیا سے گفتگو کی تھی، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اعتزاز احسن ان کا کہنا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو سردار سرفراز ڈوگر ہیں ان سے ان کی ملاقات ہو گئی، اور پھر انہوں نے ان سے بہت ساری باتیں کی، اور اس کے اوپر جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے اعتزاز احسن سے اتفاق بھی کیا ہے، یہ کہنا ہے بیرسٹر اعتزاز احسن کا۔ انہوں نے جو میڈیا سے گفتگو کی اس کے اندر کہا کہ اس وقت ان کے لیے سب سے جو امپورٹنٹ ہے وہ عمران خان کی صحت ہے، اور ہم ان کی آنکھ جو ہے نا وہ ضائع ہونا برداشت نہیں کر سکتے، اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے فیملی کو آگاہ کرنا تو لازم ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھائی عمران خان میرا دوست ہے، مجھے اس کی آنکھ کے بارے میں جان کر بہت بے چینی ہوئی، اسی لیے وہ کل جو ہے نا وہ عدالت میں پیش ہوئے، اور میڈیکل گراؤنڈ پر تو ضمانت ملنی چاہیے، اور ہمیں عدالت کا غیر معینہ مدت تک کیس نہ لگانا قبول نہیں ہے، ہمیں ایک تاریخ چاہیے جو بالآخر مل گئی ہے۔ اعتزاز احسن نے بھی اپنی ایک درخواست جو ہے نا وہ ہائی کورٹ میں دائر کی ہے، تو کافی ساری جو درخواستیں ہیں وہ ہو گئی ہیں، ان کو بھی تاریخ مل گئی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آگے جو ہے نا وہ چیزیں کیا رخ اختیار کرتی ہیں۔ پہلے بھی ایک خبر جو سامنے آئی تھی، لطیف کھوسہ انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان عید کی جو نماز ہے وہ گھر پڑھیں گے، دن کم ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ بہرحال جو توشہ خانہ 1 کی جو متفرق درخواست ہے اس دن جو سرپرائز انہوں نے عمران خان کو دیا تھا اس کا ذکر تو ہم پہلے ہی کر چکے ہیں۔ آخر میں جو کل بھی میں نے ایک بات کی تھی 5G اسپیکٹرم کے حوالے سے، اس کی نیلامی کے حوالے سے پہلا جو مرحلہ تھا وہ مکمل ہو گیا تھا 1 روز قبل۔ آج جو ہے نا وہ اب اس کے دوسرے مرحلے کا بھی آغاز ہوگا۔ بڑی پازیٹیو جو ہے نا خبریں اس سے آ رہی ہیں۔ اوبویسلی انٹرنیٹ کی جو سپیڈ ہے اس حوالے سے بھی کافی مسائل تھے، تو یہ جو چیزیں ہیں جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں تو اس سے انٹرنیٹ کی سپیڈ کے اوپر بھی کافی زیادہ اور بہتر اثر پڑے گا۔ یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔